बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे होंगे। मैं सफ़िया अपने चैनल सुकून दिल में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही प्यारा किस्सा सुनाने वाली हूँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्किस के बारे में, कि एक ख़वातीन होकर वो किस तरह से लोगों पर हुकूमत किया करती थी। उसका पूरा किस्सा आज मैं आपको बताऊंगी नाजरीन, और उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हस्बे मामूल आपसे कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी और वीडियोज़ जो है वो आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। तो एक मरतबा का वाक़या है नाजरीन, कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था। तो सभी इंसान, जानवर, परिंदे, जिन्नात सब लोग दरबार में हाजिर थे। लेकिन उस वक्त एक परिंदा हाजिर नहीं था उनके दरबार में, जिसको हुदहुद कहा जाता है। वो दरबार में मौजूद नहीं था। तो जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पता चला कि हुदहुद दरबार में मौजूद नहीं है, गैर हाजिर है, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस बात से बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर हुदहुद ने अपने गैर हाजिर होने की कोई ठोस वजह नहीं बताई कि वो किस वजह से दरबार में हाजिर नहीं है, तो मैं आज उसको सज़ा दूंगा। तो फिर कुछ देर के बाद जब हुदहुद दरबार में हाजिर हुआ, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कहाँ थे? तो हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, मैंने आज एक सल्तनत देखी है जहाँ पर एक मलिका हुकूमत करती है, और वहाँ के रहने वाले लोग जो है वो सूरज और चाँद को अपना खुदा मानते हैं और उसकी इबादत करते हैं। तो वैसे तो नाज़रीन सभी परिंदे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म को मानते थे, लेकिन वो जो हुदहुद था, हुदहुद जो है वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कुछ ज़्यादा खिदमत करता था, और इसी वजह से वो उनके ज़्यादा करीब था। तो उसके बाद जब हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मलका की हुकूमत के बारे में सब कुछ बताया, कि आज ये जो वाक़या है नाज़रीन, वो आज भी मतलब बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसको आज के वक्त में हम सबा की रानी मलिका बिल्किस के नाम से जानते हैं। तो नाज़रीन, जो हुदहुद था, हुदहुद ने बताया कि मलिका बिल्किस एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर अपनी हुकूमत चलाती है, और जो कुछ भी एक बादशाह के पास होना चाहिए वो सब कुछ उसके पास मौजूद है। लेकिन वो जो है वो कौम अल्लाह ताला को छोड़कर चाँद और सितारों की इबादत करते हैं और उसी को अपना खुदा मानते हैं। तो उसके बाद जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस के नाम एक ख़त लिखा, और हुदहुद को वो ख़त देकर कहा कि हुदहुद को वो ख़त दिया, और हुदहुद जो है वो उस ख़त को लेकर मलिका बिल्किस के पास गया। कुरान शरीफ में भी मतलब इसका ज़िक्र मौजूद है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये ख़त लेकर जाओ और मलका बिल्किस के पास इस ख़त को गिरा दो। तुम दूर होकर देखना कि वो क्या जवाब देती है, मतलब कहीं छिप जाना, और छिपने के बाद देखना कि वो उस ख़त को पढ़कर उनका क्या रिएक्शन होता है, वो क्या जवाब देती है। तो उसके बाद हुदहुद ने वो ख़त लेकर जो है जब वो मलिका बिल्किस के पास गया, तो और मलका बिल्किस की गोद में उन्होंने वो ख़त गिरा, हुदहुद ने वो ख़त गिरा दिया। तो जब मलका बिल्किस ने जो है उस ख़त को देखा, तो उसने अपने सभी दरबारियों को जमा किया और उसको पढ़ने के बाद कहा कि ए लोगों, मुझे ये ख़त खुद को अल्लाह ताला के नबी कहने वाले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से आया है, और उन्होंने इस ख़त में हमें अपने दीन को कबूल करने की दावत दी है। ख़त को सुनकर मलिका बिल्किस ने अपने दरबारियों और सरदारों से जो है वो मशवरा किया। तो वज़ीरों ने कहा कि हम बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं और हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग करनी चाहिए। तो उस वक्त मलिका बिल्किस ने अपने वज़ीरों और दरबारियों को समझाया कि जंग करना जो है वो सही नहीं है, क्योंकि जंग से सिर्फ नुकसान ही होता है, इसमें जो है वो किसी तरह से हमारा कोई फ़ायदा भी नहीं है। तो मलका बिल्किस ने कहा कि बेहतर तरीका ये है कि कुछ ख़जाने और कुछ तोहफ़े हज़रत सुलेमान के पास भेज दिए जाएं। अगर वो सच में अल्लाह ताला के नबी हैं तो वो उन तोहफ़ों को कबूल नहीं करेंगे, और हम लोगों को जो है वो अपने दीन में फिर से दाखिल होने के लिए नहीं कहेंगे, और अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो सिर्फ तोहफ़ों को कबूल करके हमें जो है वो दोबारा अल्लाह ताला के जो है ईमान लाने पर नहीं कहेंगे। और अगर वो अल्लाह ताला के नबी होंगे तो वो उन तोहफ़ों को हरगिज़ भी कबूल नहीं करेंगे। तो उसके बाद जो है वो मलिका बिल्किस ने हर तरह के ख़जाने, तोहफ़े हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में जो है वो भेजे।
تو اس پر جو ہے وہ ان کو سب تحفوں کو بھیجنے کا جو ہے وہ اس نے انتظام کیا۔ اس سے پہلے جو ہے وہ ہدہد نے سب کچھ دیکھا۔ وہ دیکھنے کے بعد فوراً جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور انہوں نے یہ سب کچھ بتایا جو اس کے مطلب دربار میں ملکہ بلقیس کے دربار میں ہوا تھا، کہ کس طرح سے ملکہ بلقیس نے کہا ہے کہ مطلب اگر وہ دین والے ہوں گے تو وہ اس طرح سے قبول نہیں کریں گے، اور اگر نہیں ہوں گے تو قبول کر لیں گے۔ تو کچھ دنوں کے بعد جب ملکہ بلقیس کے خادم سبھی تحفوں اور خزانوں کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ہے وہ ملکہ بلقیس کا تحفہ واپس کر دیا اور فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے اس کے آگے دنیا کی کوئی بھی دولت، کوئی بھی خزانہ کسی کام کا نہیں ہے۔ تو جب ملکہ بلقیس کے تحفوں کو اور اس کے خزانوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ہے وہ واپس کر دیا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ہے اس کے وزیروں سے، ملکہ بلقیس کے وزیروں سے کہا کہ اللہ تعالیٰ، اس سے کہو کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اس پر ایمان لائے، اس کی عبادت میں جو ہے عبادت کرے اور میری بارگاہ میں آئے۔ تو اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دربار میں اعلان کیا کہ اے درباریوں، تم لوگوں میں سے ایسا کون ہے جو ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے اس کے تخت کو یہاں حاضر کر دے۔ تو اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں ناظرین کہ ملکہ بلقیس کا جو تخت تھا وہ 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا، اور اس تخت پر جو ہے وہ سونا، چاندی، ہر طرح کے ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے۔ تو جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس بات کا حکم کیا، اپنے مطلب دربار میں اس بات کو کہا کہ کون ہے جو مطلب اس کا تخت لا سکتا ہے میرے دربار میں، تو دربار میں سے ایک بہت بڑا جن بولا کہ حضور اس تخت کو میں آپ کی بارگاہ میں دربار ختم ہونے سے پہلے حاضر کر دوں گا، میرے پاس وہ قابلیت ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اس سے بھی زیادہ جلدی کون لا سکتا ہے؟ تو یہ سن کر جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا وزیر ہے ایک، جس کا نام آصف تھا، اس نے کہا، وہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا ولی تھا، تو انہوں نے کہا کہ دربار میں حضور میں اس تخت کو لا سکتا ہوں، مطلب پلک جھپکتے ہی آپ کے دربار میں حاضر کر سکتا ہوں۔ تو اس کے بعد حضرت آصف علیہ السلام نے، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو مطلب قابلیت عطا کی تھی، تو جو طاقت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی تھی، تو اس طاقت سے جو ہے وہ انہوں نے ملکہ بلقیس کے تخت کو پلک جھپکتے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کے جو ہے وہ محل میں کھینچ لیا۔ وہ تخت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے پاس آ گیا، اور وہ جو تخت تھا وہ انہوں نے جو ہے وہ زمین کے نیچے سے ہوتے ہوئے لے کر آئے تھے، یعنی زمین کے نیچے سے ہوتے ہوئے ایک پل میں ہی، پلک جھپکتے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں آ گیا۔ تو ناظرین، یہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے ولیوں کی شان۔ تو آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی کیا شان ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے جب خادموں نے واپس آ کر ملکہ بلقیس کو سارا معاملہ بتایا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان وزیروں سے کہا تھا، جو ان وزیروں سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا کہ اپنے ملکہ کو جو ہے وہ بولو کہ وہ میرے دربار میں حاضر ہو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اس کی عبادت کرے۔ تو ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی، اور انہوں نے دیکھا اپنے تخت کو، جب وہاں پر انہوں نے موجود دیکھا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں دیکھا، تو وہ بہت زیادہ حیران ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک دم سے وہ بول اٹھی کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ، آپ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے بعد جو ہے ملکہ بلقیس جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لے آئیں۔ تو ناظرین، یہ تھا حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کے بارے میں ایک چھوٹا سا واقعہ، جو بہت ہی پیارا واقعہ ہے۔ امید کروں گی کہ آپ کو پسند آئے گا، اور چلتے چلتے ایک چھوٹی سی دعا کرنا چاہوں گی ناظرین، کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں پیارے نبی کے صدقے ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی ہدایت دے، اور ہم سب کو جو ہے وہ برے کاموں سے بچائے، اور زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے کی جو ہے وہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، یہ تھی میری چھوٹی سی ویڈیو حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کے بارے میں۔ امید کروں گی کہ آپ کو پسند آئے گی انشاءاللہ۔ تو ناظرین، چلتے چلتے آپ سے ایک بار پھر کہنا چاہوں گی کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، تاکہ میری اور ویڈیوز جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ تو ناظرین، چلتی ہوں، پھر ملتی ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔